हिरासत के दौरान इंडियन फौजियों ने मेरी तलाशी लेते वक्त मेरे पास जितने रुपए थे वो निकाल लिए थे और मेरी घड़ी भी अपने कब्जे में कर ली थी। अब मेरे पास सिवाय 3 कपड़ों यानी पतलून, कमीज और पुरानी जैकेट के और कुछ नहीं था। इतने में फौजी कैप्टन मेरे पास आ गया। फौजी गार्ड ने जल्दी से कुर्सी लाकर मेरे स्ट्रेचर के पास रख दी। कैप्टन कुर्सी पर बैठ गया। सिगार उसके हाथ में सुलग रहा था। उसने मुझे तहकुमाना अंदाज में कहा, आंखें खोलो। मैंने आंखें खोल दी। मैं पहले ही नीम व आंखों से उसे वहां आता देख रहा था। कैप्टन मुझे एतमाद में लेने के अंदाज में कहने लगा, याद रखो हमने तुम्हारे साथ अभी तक बड़ी नरमी का सलूक किया है, लेकिन नागपुर से जो मिलिट्री इंटेलिजेंस का मेजर आ रहा है वो बुचर यानी कसाई के नाम से मशहूर है। वो तुम्हारा पेट फाड़ डालेगा और तुम्हारे पेट में जितने राज तुमने छुपाए हैं वो सारे बाहर निकाल लेगा। इसलिए तुम्हारे हक में यही बेहतर है कि उसके आने से पहले मुझे सिर्फ इतना बता दो कि तुम्हारा दूसरा मफरूर साथी कहाँ छुपा हुआ है और भारत में तुम लोग कहाँ पर ये काम कर रहे हो। मैं तुमसे एक बार फिर वादा करता हूँ कि मैं तुम्हारी जान बचा लूंगा और तुम्हें यहाँ से बर्मा के शहर रंगून भिजवा दूंगा। वहाँ से तुम बड़ी आसानी के साथ पाकिस्तान जा सकोगे। मैंने कहा, सर मैं बेगुनाह हूँ, मैं पाकिस्तानी कमांडो नहीं हूँ। ठीक है, कैप्टन ने कुर्सी से उठते हुए कहा, अगर तुम यही चाहते हो कि तुम्हारे जिस्म की बोटी बोटी अलग की जाए तो फिर मेजर शरद इस काम में माहिर है। कल नहीं तो परसों यहाँ आ जाएगा। ये कहकर कैप्टन मेरे कमरे से निकलकर अपने कमरे में मेज पर जाकर बैठ गया और काम करने लगा। ड्यूटी गार्ड ने मेरे दरवाजे को जोर से बंद करके ताला लगा दिया। इसका मतलब था कि नागपुर से मेजर शरद कल नहीं परसों वहां पहुंच रहा था। जब मैं इस लम्हे का तसव्वुर करता जब मेजर शरद मुझे अपने सामने एक पाकिस्तानी कमांडो के रूप में देखेगा, मेरे कानों में आंधियां सी चलना शुरू हो जाती। मेजर शरद तो मुझे धर्मवीर की हैसियत से जानता था, जिसने उसकी बहन को डाकुओं के चुंगल से निकाला था और जो हर वक्त देशभक्ति के राह अलापता रहता था। मुझे मालूम था कि इस हैरत अंगेज इंकशाफ के बाद वही मेजर शरद जो मुझे अपना छोटा भाई समझता था मेरी जान का दुश्मन बन जाएगा और मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा। मुझे अपनी जान की परवाह नहीं थी, लेकिन सबसे ज्यादा सदमा इस बात का था कि मैं दुश्मन की कैद में मारा जाऊंगा और एक ऐसा वसीला मेरे हाथ से हमेशा के लिए निकल जाएगा जिसकी मदद से मैं भारत के पाकिस्तान दुश्मन अजाइम के टॉप सीक्रेट खुफिया राज बहुत आसानी से हासिल कर सकता था। इतने में 2 फौजी साथ वाले कमरे में दाखिल हुए। उन्होंने भारतीय कैप्टन को सैल्यूट किया। भारतीय कैप्टन उन्हें साथ लेकर मेरे कमरे में आ गया। दोनों फौजियों में से एक सिख था और दूसरा गोरखा। उन्होंने मेरी नब्ज देखी। सिख फौजी जो कैप्टन के रैंक का था कहने लगा, ये अब ठीक हो गया है, इसे चैम्बर 5 में पहुंचा दो कैप्टन। भारतीय कैप्टन ने कहा, यस मेरा भी यही ख्याल था, ठीक है मैं इसे आज रात चैम्बर 5 में भेज दूंगा। सिख कैप्टन कहने लगा, नागपुर से स्पेशल ब्रांच इंटेलिजेंस के मेजर शरद दीवान का पैगाम भी आ गया है। वो परसों सुबह की गाड़ी पर नागपुर से पौंडीचेरी पहुंच रहा है। वो पूरा बुचर है। वो पाकिस्तानी कमांडो से सब कुछ मालूम कर लेगा। इतनी देर तक चैम्बर 5 का कैप्टन जोशी उससे इंटेरोगेट करेगा। फिर उसने मुझे गाली देकर कहा, तुम लोगों ने हमारी नेवी का इतना बड़ा नुकसान किया है कि तुम जैसे 1000 कमांडोज को फांसी पर लटका देने से भी ये नुकसान पूरा नहीं हो सकता। मैंने दिल में कहा, अगर खुदा ने मेरी जिंदगी लिखी है तो तुम्हें इससे भी 1000 गुना ज्यादा तबाही का सामना करना पड़ेगा। दोनों फौजी चले गए। कुछ वक्त गुजर गया। उसके बाद मुझे हथकड़ी लगाकर 2 फौजी गार्ड्स की निगरानी में एक इमारत की दूसरी मंजिल के एक कमरे में ले जाकर डाल दिया गया। यहाँ फर्श पर सिर्फ नारियल की चटाई बिछी हुई थी, वहाँ और कुछ नहीं था। यहाँ मुझे टीन के डिब्बे में बासी सब्जियों का शोरबा और बासी डबल रोटी के 2 टुकड़े खाने को दिए गए। मिट्टी के प्याले में पानी पीने को मिला। ये चैम्बर 5 था। दीवार के साथ बल्ब जल रहा था। ये छोटा सा कमरा भी हवालात की तरह था, जिसका दरवाजा लोहे की सलाखों वाला था। दरवाजे के आगे एक तंग सी राहदारी थी। यहाँ किसी जानिब एक बल्ब रोशन था जिसकी रोशनी दरवाजे के आगे पड़ रही थी। ये कोई खास किस्म का उकूबत खाना था जहाँ मुझसे किसी कैप्टन जोशी ने पूछगिछ करनी थी और मुझ पर कोई नई किस्म का तशद्दुद करना था। मुझे सबसे ज्यादा फिक्र इस बात का था कि परसों सुबह किसी वक्त मेजर शरद दीवान नागपुर से यहाँ पहुँचने वाला है। उसके आने से पहले वहाँ से फरार हो जाना चाहता था, लेकिन फरार का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। जिस इमारत की दूसरी मंजिल के टॉर्चर चैम्बर 5 में मुझे कैद किया गया था उसके पीछे कोई रेलवे लाइन थी। वहाँ से किसी वक्त कोई इंजन रेलगाड़ी के डिब्बों को लेकर शंट करता, सीटी बजाता आहिस्ता आहिस्ता गुजर जाता था। इस कमरे में ना तो कोई रोशनदान था और ना ही कोई खिड़की। इतने में एक काले रंग का खौफनाक चेहरे वाला आदमी जिसने कैप्टन की वर्दी पहनी हुई थी और जिसके गाल पर लंबा सा किसी जख्म का निशान था, हाथ में एक ब्रीफकेस लिए मेरे पास आकर खड़ा हो गया। एक सिपाही ने फौरन कुर्सी लाकर रख दी थी। वो कुर्सी पर बैठ गया। उसने सबसे पहले मेरी नब्ज देखी, फिर बेरहमाना अंदाज में मुस्कुराते हुए बोला, अच्छा तो तुम नहीं बताओगे कि तुम्हारा साथी कमांडो कहाँ रूपोश है और इंडिया में तुम पाकिस्तानी कमांडोज का हाइड आउट कहाँ है? मैंने बड़ी बेजारी से कहा, मैं पाकिस्तानी कमांडो नहीं हूँ, मुझे नाहक गिरफ्तार किया गया है। बहरी जहाजों की तबाही से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। वो बोला, मेरा नाम कैप्टन जोशी है, मैं कानपुर का रहने वाला हूँ, कैदी की चमड़ी उतारने का माहिर हूँ। ये कहते हुए उसने ब्रीफकेस में से एक लंबा निश्तर निकालकर मुझे दिखाते हुए कहा, इस निश्तर से पहले तुम्हारे गाल पर एक लंबा कट लगाऊंगा,
پھر زخم کے اندر اپنی 2 انگلیاں ڈال کر صرف ایک جھٹکا دوں گا اور تمہارے گال کی کھال الگ ہو جائے گی۔ وہ مکروہ انداز میں ہنسنے لگا۔ نشتر اس کے ہاتھ میں تھا۔ کیپٹن جوشی نے مجھے گردن سے دبوچ کر میرے گال پر نشتر چلا دیا۔ میری چیخ نکل گئی۔ میں نے اپنی گردن اس کے شکنجے سے چھڑا لی۔ کیپٹن جوشی نے چلا کر ڈیوٹی گارڈ پر موجود سپاہی کو آواز دی، لانس نائک اسے آ کر پکڑو۔ لانس نائک جو دروازے کے باہر ڈیوٹی پر کھڑا تھا دوڑ کر اندر آیا۔ اس نے مجھے بازوؤں سے پکڑ لیا۔ میری ہتھکڑی یہاں لاتے وقت اتار دی گئی تھی۔ بچر کیپٹن جوشی نے نشتر میری گال پر لگایا ہوا تھا کہ ایک فوجی نے آ کر سیلوٹ کیا اور اونچی آواز میں بولا، سر سوامی گورکھ ناتھ جی آئے ہیں۔ کیپٹن جوشی کا نشتر والا ہاتھ وہیں رک گیا۔ وہ جلدی سے میرے ٹارچر چیمبر سے نکل کر راہداری میں آ گیا۔ اس دوران ایک اونچا لمبا سادھو نمودار ہوا جس کے لمبے بال تھے، داڑھی سینے تک پھیلی ہوئی تھی، گلے میں منکوں کی مالائیں تھیں، ہاتھوں میں کڑے تھے اور ماتھے پر سندور کا ٹیکا تھا۔ وہ دروازے کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ کیپٹن جوشی نے جھک کر سادھو کے پاؤں چھوئے اور ہاتھ باندھ کر بڑے ادب سے بولا، مہاراج میرے دھن بھاگ کے آپ میرے آفس میں پدھارے۔ سادھو نے ایک نظر سلاخوں میں سے مجھے دیکھا اور پوچھا، یہ پاکستانی جاسوس ہے کیا؟ کیپٹن جوشی بولا، جی مہاراج، ان لوگوں نے ہمارے 2 جہاز برباد کر دیے ہیں، ایک ہی پکڑا گیا ہے، دوسرے کے بارے میں پوچھ گچھ کر رہے ہیں۔ سادھو نے، جس کا نام سوامی گورکھ ناتھ تھا، مجھے بہت برے لفظوں سے پکارا اور اندر آ گیا۔ کیپٹن جوشی بھی اس کے ساتھ ہی اندر آ گیا۔ سوامی گورکھ ناتھ نے جھک کر مجھے دیکھا۔ میرے گال سے خون رس رہا تھا۔ اس نے غصیلی آواز میں کہا، بتا دے تیرے دوسرے ملچ دوست کہاں ہیں، نہیں تو تیری بوٹیاں چیل کووں کو کھلا دیں گے۔ پھر سوامی نے کیپٹن جوشی سے پوچھا، ابھی تک اس نے اپنے ساتھیوں کے نام نہیں بتائے؟ کیپٹن جوشی ہاتھ باندھے پاس ہی کھڑا تھا، کہنے لگا، مہاراج ابھی بتا دے گا، میں نے اپنا آپریشن ابھی شروع نہیں کیا۔ سوامی گورکھ ناتھ نے اپنا ہاتھ آگے کر کے کیپٹن جوشی کے سر پر رکھا اور کہا کہ بالک، ہم گرو گورکھ ناتھ کیا ایک منتر پڑھ کر اس ملچ پر پھونکیں گے، اس منتر کے شر سے یہ فوراً اپنے ساتھیوں کے نام اور ٹھکانے بتا دے گا۔ کیپٹن جوشی خوش ہو کر بولا، مہاراج آپ منتر پڑھ کر ضرور پھونکیں، مجھے پورا وشواس ہے کہ آپ کے منتر سے ہمیں اپنا مقصد حاصل ہو جائے گا۔ سوامی وہیں فرش پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا۔ اس نے بازو بلند کیا اور نعرہ لگایا، الکھ نرنجن۔ اس کے بعد کیپٹن جوشی سے کہا، بچہ تم ہمارے خاص بال کے ہو۔ کیپٹن جوشی بولا، مہاراج یہ آپ کی کرپا ہے۔ سوامی نے کہا، فوراً جاؤ اور اپنے ہاتھ سے چائے کا ایک گلاس بنا کر لاؤ، ہم اس چائے پر منتر پڑھیں گے اور وہ چائے اس ملچ کو پلا دیں گے، پھر دیکھنا یہ کیسے بولتا ہے۔ کیپٹن جوشی نے کہا، ابھی لاتا ہوں مہاراج۔ سوامی نے تاکید کرتے ہوئے کہا، یاد رکھنا چائے خود بنانا، کسی دوسرے سے نہ بنوانا، نہیں تو منتر کا اثر جاتا رہے گا۔ کیپٹن جوشی بولا، مہاراج میں خود بنا کر لاؤں گا، آپ مجھ پر بھروسہ رکھیں۔ یہ کہہ کر وہ اس چیمبر 5 سے باہر نکل گیا۔ ڈیوٹی گارڈ نے دروازہ بند کر دیا اور چوکس ہو کر پہرا دینے لگا۔ سوامی گورکھ ناتھ مجھے گھورے جا رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ یہ جاہل سادھو مجھ پر کیا منتر پھونکے گا۔ میرے دل پر اللہ اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لکھا ہوا ہے، اس کا منتر سارے کا سارا بھسم ہو کر رہ جائے گا۔ مجھے صرف یہ خوشی تھی کہ میں کچھ دیر کے لیے انتہائی درندہ صفت اذیت سے بچ گیا تھا۔ میرے نزدیک یہ کوئی فراڈ یا سادھو تھا جس نے بھارت کے فوجی کیپٹن کو الو بنا رکھا تھا۔ سوامی گورکھ ناتھ نے اپنے چھوٹے سے کھدر کے تھیلے کو جو اس کی بغل میں لٹک رہا تھا کھولا اور ایک نظر دروازے کے باہر کھڑے فوجی کی طرف دیکھا، پھر تھیلے میں سے کپڑے میں لپٹی ہوئی کوئی شے بڑی تیزی سے نکالی اور اسے میرے ہاتھ میں تھماتے ہوئے بولا، اسے فوراً کہیں چھپا لو۔ میری سمجھ میں کچھ نہ آیا کہ یہ سادھو کیا کر رہا ہے۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ سوامی گورکھ ناتھ نے انتہائی درست مگر دبی آواز میں کہا، آدمی ہو کے جانور، اسے چھپا لو جلدی۔ میں نے رومال میں لپٹی ہوئی شے جلدی سے اپنی پتلون کی جیب میں چھپا لی۔ اسے پکڑتے ہوئے مجھے معلوم ہوا تھا کہ یہ ایک چھوٹا پستول ہے۔ صورتحال ایک دم تبدیل ہو گئی۔ سوامی گورکھ ناتھ اونچی آواز میں منتر پڑھنے لگا۔ ایک بار منتر پڑھ کر اس نے میرے قریب آ کر میرے سر پر پھونک ماری اور آہستہ سے کہا، اس میں ایک خط بھی ہے، اسے پڑھ لینا، اور وہ منتر پڑھنے لگ گیا۔ دروازے کے باہر جو انڈین لانس نائک ڈیوٹی پر کھڑا تھا اس کا منہ سامنے کی طرف تھا، ہماری طرف اس کی پشت تھی۔ اتنے میں کیپٹن جوشی چائے کا پیالہ ہاتھ میں لیے آ گیا۔ سوامی جی نے خوش ہو کر کہا، شاباش، لا پیالی ادھر لا کر دے، بس سمجھ لے کہ تیرا کام ہو گیا جوشی۔ کیپٹن جوشی سوامی جی کے آگے چائے کی پیالی رکھ کر وہیں بڑے ادب سے بیٹھ گیا۔ سوامی گورکھ ناتھ بڑے لمبے لمبے منتروں کا جاپ کر رہا تھا۔ جب اس نے منتر پڑھنا ختم کیے تو چائے کی پیالی میں پھونک مار کر کیپٹن جوشی کو حکم دیا، اب یہ چائے اس ملچ کو پلا دے، اگر یہ نہ پیے تو اسے زبردستی پلا دے۔ اس کے ساتھ ہی سوامی جی نے مجھے آنکھ سے ہلکا سا اشارہ کر دیا۔ کیپٹن جوشی نے چائے کی پیالی میری طرف بڑھائی اور کرخت آواز میں کہا، یہ میرے گرو جی کی خاص چائے ہے، اگر تو نے اسے نہ پیا تو میں تیری آنکھیں نکال دوں گا۔ میں نے ذرا سا ہچکچانے کی اداکاری کی اور پھر سوامی جی کا اشارہ پا کر آہستہ آہستہ چائے پینے لگا۔ کیپٹن جوشی بڑا خوش ہوا۔ سوامی جی نے مسکرا کر کہا، جوشی جی، دیکھا ہمارا گرو گرنتھ ناتھ کا منتر کا اثر، یہ چائے پینے کے بعد کچھ دیر کے لیے بے ہوش ہو جائے گا، ہم اسے یہاں اکیلا چھوڑ دیں گے، یہ بہت ضروری ہے۔ ہم باہر راہداری میں ایک طرف کھڑے ہو کر 5 منٹ انتظار کریں گے، ٹھیک 5 منٹ کے بعد اسے ہوش آ جائے گا، پھر تم اسے پوچھو گے تو یہ اپنے سارے کمانڈو ساتھیوں کے نام اور پتے بتا دے گا۔ دھن ہو مہاراج۔ وہ دونوں کمرے سے چلے گئے۔ سوامی جی نے کہا، ڈیوٹی پر کھڑے سپاہی کو بھی تھوڑی دیر کے لیے یہاں سے ہٹا دو۔ ڈیوٹی پر کھڑا سپاہی بھی کیپٹن جوشی کے حکم سے ان کے ساتھ ہی ایک طرف کو چلا گیا۔
मैं समझ गया था कि स्वामी जी का इस ड्रामे से क्या मकसद है। वो यकीनन मुझे खत पढ़ने का मौका देना चाहते थे जो पिस्तौल वाले बंडल में साथ था। उनके जाते ही मैंने जेब से कपड़े में लिपटा हुआ बंडल निकाल कर खोला। ये एक बड़ा मॉडर्न किस्म का छोटा सा पिस्तौल था जिसके आगे छोटा सा साइलेंसर लगा हुआ था, साथ एक कागज तह करके रखा हुआ था। मैंने कागज खोलकर पढ़ा, उस पर उर्दू की इबारत में लिखा हुआ था, इस पिस्तौल की मदद से अगर तुम यहाँ से फरार होने में कामयाब हो गए तो इस कागज की पुश्त पर जो एड्रेस लिखा है वहाँ पहुँचकर गंगू नाम के बैरे से मिल लेना। कोड वर्ड जय सीताराम है। अगर पकड़े गए तो पिस्तौल गायब करके इस खत को मुंह में डालकर निगल लेना। मैंने सबसे पहला काम ये किया कि रुक्के की गोली सी बनाकर उसे पतलून की जेब में डाल लिया और पिस्तौल दूसरी जेब में छुपा लिया। मगर मैं परेशान भी हो गया था, इसलिए कि ये पिस्तौल ज्यादा देर तक छुपा नहीं रह सकता था। कैप्टन जोशी वापस आते ही जब मुझ पर तशद्दुद शुरू करेगा तो यकीनी तौर पर पिस्तौल उसे नजर आ जाएगा। मुझे ये मालूम नहीं था कि स्वामी गोरखनाथ के रूप में हमारे आदमी ने इसका बंदोबस्त भी कर लिया हुआ था। बाहर से जे गोरखनाथ का नारा बुलंद हुआ। मैं समझ गया कि ये मुझे इशारा दिया गया है कि हम आ रहे हैं। उसके बाद स्वामी जी कैप्टन जोशी के साथ कमरे में आ गए। मैं इस दौरान जल्दी से जमीन पर लेट गया था। मैंने खुद पर मसनूई बेहोशी तारी कर ली थी। स्वामी जी ने आते ही कैप्टन जोशी से कहा, मलिच बेहोश है, अभी इसे होश में लाता हूँ, फिर देखना कैसे फरफर बोलता है। उसने कोई मंत्र पढ़कर मेरे चेहरे पर फूंक मारी। मैंने आंखें खोल दी और उठकर बैठ गया। कैप्टन जोशी ने मेरे पास बैठते हुए पूछा, बता तेरे दूसरे कमांडो साथी कहाँ कहाँ हैं, उनके नाम क्या हैं? मैंने यूं ही सोचे समझे बगैर एक चीख मारी और फिर बेहोश होने की अदाकारी करते हुए जमीन पर पड़ गया। स्वामी जी ने बाद में मुझे बताया कि मैंने ठीक किया था। स्वामी जी ने मुझ पर मंत्र पढ़कर फूंकने शुरू कर दिए। जब देर तक वो मंत्र पढ़ते रहे और मैं बेहोश ही रहा तो उन्होंने कैप्टन जोशी से कहा, बाल के मंत्र जरूरत से ज्यादा चढ़ गए हैं, ये अभी होश में नहीं आएगा, अभी इसे पड़ा रहने दो, सुबह आकर इससे तमाम राज मालूम करेंगे। सुबह तक इसे होश आ गया होगा। जो हुक्म महाराज, कैप्टन जोशी ने हाथ बांध कर कहा और स्वामी जी के साथ ही कमरे यानी चैम्बर 5 से बाहर निकल गया। हिंदू कौम सर से पांव तक तवहमात में डूबी हुई है। इनके पढ़े लिखे लोग भी इस मामले में इंतहाई ज़ईफ़ुल एतक़ाद होते हैं और साधु जोगी सन्यासी लोग इन्हें खूब उल्लू बनाते हैं, क्योंकि साधुओं की हिंदू लोग सिर्फ इज्जत ही नहीं करते बल्कि उनसे डरते भी रहते हैं। उन्हें यकीन होता है कि अगर किसी जोगी या साधु ने उन्हें बद्दुआ दे दी तो वो तबाह बर्बाद हो जाएंगे। इन लोगों के जाने के बाद मैंने आंखें खोलकर लेटे लेटे दरवाजे की तरफ देखा। दरवाजे के बाहर लांस नायक पहरे पर खड़ा था। कभी वो टहलने लगता और कभी मुझे एक नजर देखकर मेरी तरफ पुश्त करके सलाखों वाले दरवाजे के आगे खड़ा हो जाता। स्वामी गोरखनाथ हमारा कोई खास आदमी था जो साधु के रूप में जनूबी हिंद में काम कर रहा था। उसने खत में जो कुछ मुख्तसर सा लिख दिया था, इसका मतलब यही था कि मैं आज रात को ही वहाँ से फरार होने की पूरी कोशिश करूंगा। उसने मुझे पिस्तौल इस मकसद के लिए दिया था। ये गोया एक तरह से खुदा की मदद थी जो अपने आदमी की शक्ल में मुझ तक पहुंची थी। एक दिन छोड़कर मेजर शरद दीवान मुझसे इंटेरोगेशन करने के लिए आ रहा था। मेरा वहाँ से फरार होना बहुत जरूरी था। मैंने अब पहरे पर खड़े लांस नायक को इस निगाह से देखा कि मैं उसे किस तरह काबू कर सकता हूँ। इस फौजी पर काबू पाना बहुत जरूरी था। मैंने देख लिया था कि बाहर से अंदर जाते हुए जब उसने सलाखों वाले दरवाजे को ताला लगाया था तो उस चाबी से लगाया था जो उसकी बेल्ट के साथ लटकी हुई थी। मुझे इस भारतीय लांस नायक पर सिर्फ काबू ही नहीं पाना था बल्कि इसको इस तरह से करीब लाना था कि उसकी बेल्ट में से चाबी निकालकर मैं दरवाजे के बाहर लगा सकूं। बज़ाहिर ये काम बड़ा मुश्किल था, लेकिन इस वक्त मैं टॉर्चर की सारी अजियत भूलकर सर से पांव तक कमांडो बन चुका था। मेरे अंदर शेर की दलेरी और लोमड़ी की अय्यारी बेदार हो चुकी थी। मैंने फौरन एक हिकमत अमली अपने जहन में तैयार कर ली। सबसे पहले मैं हमतन गोश हो गया कि बाहर से कोई आवाजें वगैरह तो नहीं आ रही। बाहर राहदारी में और नीचे अहाते में खामोशी छाई हुई थी। रात अभी आधी नहीं गुजरी थी, लेकिन मैं मजीद इंतजार करने का खतरा मोल नहीं ले सकता था। मुझे कुदरत ने एक सुनहरी मौका फराहम कर दिया था। अब मुझे इस सुनहरी मौके से पूरा फायदा उठाना था। मुझे इस हकीकत का भी एहसास था कि अगर ये मौका मैंने हाथ से गंवा दिया तो फिर मेरी मौत यकीनी है और मैं दुश्मन की कैद में नहीं मरना चाहता था। मैंने अपने सोचे समझे मंसूबे पर अमल करते हुए आहिस्ता आहिस्ता कराहना शुरू कर दिया। मेरे कराहने की आवाज़ पर लांस नायक ने पलट कर मेरी तरफ देखा। मैं उठकर बैठ गया और मैंने कराहते हुए कहा कि मुझे पानी पिलाओ, पानी पिलाओ, मैं मर रहा हूँ। लांस नायक ये देख चुका था कि मुझ पर स्वामी जी ने बड़े मंत्र फूंके हैं। स्वामी जी और कैप्टन जोशी के दरमियान जो गुफ्तगू हुई थी वो उसे भी सुन चुका था। उसे ये भी मालूम था कि मुझसे कैप्टन साहब ने बड़े कीमती राज मालूम करने हैं और मुझे हर हालत में जिंदा रखना है। चुनाचे उसने कहा, लाता हूँ पानी। ये कहकर वो दरवाजे से हटकर राहदारी में एक तरफ चला गया। मैंने उसके कदमों की आवाज़ से अंदाज़ा लगाया कि वो 6 कदम चला गया है। वहाँ पानी की कोई बाल्टी वगैरह रखी हुई थी। जब वापस आते हुए उसके कदमों की आवाज़ आने लगी तो मैं उठकर दरवाजे की सलाखों के पास खड़ा हो गया। लांस नायक टीन के डोंगे में मेरे लिए पानी लेकर आया था। मुझे सलाखों के पास खड़े देखकर बोला, पीछे हटो। मैं एक कदम पीछे हट गया, लेकिन मैंने ऐसा जाविया बना लिया था कि जहाँ से कमांडो एक्शन मेरे लिए मुश्किल नहीं था। अब सारा काम फुर्ती का था। लोमड़ी की अय्यारी से मैंने काम लिया था। अब चीते की तेजी और फुर्ती की जरूरत थी। सारा काम 1 सेकंड का था। उस 1 सेकंड में अगर मेरा वार पड़ गया तो बेड़ा पार, नहीं पड़ा तो मेरी मौत सामने खड़ी थी।
بھارتی لانس نائک نے ڈونگے والا ہاتھ سلاخوں کے اندر سے میری طرف بڑھایا۔ اس کے ساتھ ہی ایک بجلی چمکی۔ اس بجلی میں کڑک بالکل نہیں تھی، صرف آنکھوں کو چندھیا دینے والی چمک تھی۔ مجھے یقین ہے کہ بھارتی لانس نائک کو یہی محسوس ہوا ہوگا جیسے اس کے سامنے بجلی سی چمک گئی ہے۔ اس کے بعد اسے کوئی ہوش نہ رہا۔ میں نے اس کے بازوؤں کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اتنی زور سے اندر کی طرف کھینچا کہ اس کا ماتھا لوہے کی سلاخوں کے ساتھ زور سے ٹکرا گیا۔ میں نے اس کے بازو چھوڑ بھی نہیں سکتا تھا۔ دوسرے لمحے میرا ایک بازو سلاخوں سے باہر جا کر اس کی گردن کے گرد لوہے کے شکنجے کی طرح جکڑا ہوا تھا۔ گردن کو جکڑنے کے ساتھ ہی میں نے اس کی گردن کو دوسرا جھٹکا دیا۔ وہ کوئی اتنا طاقتور فوجی بھی نہیں تھا۔ جنوبی بھارت کے فوجی بھی دبلے پتلے مریل سے تھے۔ اس کے لیے میرا ایک جھٹکا بہت تھا۔ اس کی گردن ایک طرف کو ڈھلک گئی۔ میں نے فوراً اس کی بیلٹ میں لٹکی ہوئی چابی کو زنجیر سے پکڑ کر زور سے کھینچا۔ زنجیر ٹوٹ گئی اور چابی میرے ہاتھ میں آ گئی۔ میں نے بڑے آرام سے لانس نائک کے بے حس جسم کو نیچے فرش پر ڈال دیا اور ہاتھ باہر نکال کر تالے میں چابی لگائی اور تالا کھل گیا۔ ساتھ ہی میری خوش قسمتی کا دروازہ بھی کھل گیا۔ میں نے جیب سے پستول نکال کر مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں پکڑ لیا تھا۔ اب مجھے صرف اتنا احساس تھا کہ اس عمارت کے پیچھے کوئی ریلوے لائن ہے جہاں سے دن کے وقت اور رات کے وقت بھی کبھی کبھی شنٹ کرتے ریل کے ڈبے گزرا کرتے ہیں۔ اس طرف سے کبھی کوئی ریل گاڑی شور مچاتی نہیں گزری تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ اس طرف کوئی کارخانہ تھا جس کے احاطے کے اندر تک ریلوے لائن بچھی ہوئی تھی۔ ہو سکتا تھا یہ ریلوے کا ہی کوئی کارخانہ ہو۔ مجھے اسی جانب اتر کر فرار ہونا تھا۔ میں دبے پاؤں راہداری میں آ گیا۔ راہداری میں ایک بلب دیوار کے ساتھ روشن تھا۔ اس کی روشنی دور تک نہیں جاتی تھی۔ میں اس طرف جھک کر چلنے لگا جدھر سے مجھے ریلوے لائن کے شنٹ کرنے کی آوازیں آیا کرتی تھیں۔ راہداری آگے بند ہو گئی۔ جہاں 3 فٹ اونچی دیوار تھی، میں نے بائیں جانب گردن ذرا سی اٹھا کر دیکھا۔ یہ فوجی کیمپ یا ریجیمنٹ کے ہیڈ کوارٹروں کا احاطہ تھا۔ اس احاطے میں 3-4 فوجی گاڑیاں ایک جانب دیوار کے ساتھ کھڑی تھیں۔ ٹین کی چھت کے آگے کھمبے پر بلب جل رہا تھا۔ یہاں ایک جیپ کھڑی تھی۔ کچھ دور مجھے ایک فوجی پہرا دیتا دکھائی دیا۔ میں جلدی سے نیچے ہو گیا اور دیوار پر سے سر نکال کر دوسری طرف جھانک کر دیکھا۔ ایک منزل نیچے مجھے دور جلتے کسی بلب کی روشنی میں ریل کی پٹڑیاں نظر آئیں۔ میں دوسری منزل پر تھا۔ نیچے چھلانگ لگانے سے آواز بھی پیدا ہوتی اور میں ریلوے لائنوں پر گر کر زخمی بھی ہو سکتا تھا۔ میں نے جھک کر دیوار کو دور تک دیکھا۔ مجھ سے چند گز کے فاصلے پر چھت کے پرنالے کا لوہے کا پائپ دیوار کے ساتھ نیچے تک گیا ہوا تھا۔ میرے وہاں سے نکلنے کی صرف ایک یہی صورت تھی، دوسرا کوئی راستہ نہیں تھا۔ میں نے اللہ کا نام لیا اور سانپ کی طرح رینگتے ہوئے اپنے آپ کو راہداری کی دیوار کی دوسری طرف لے آیا۔ میں نے پاؤں باہر کو نکلی ہوئی اینٹوں پر جما کر دیوار کی منڈیر کو ایک ہاتھ سے پکڑا، دوسرے ہاتھ کو میں نے آگے بڑھایا۔ پائپ ابھی 1-2 گز آگے تھا۔ میں کوشش کر کے کھسکتا ہوا کچھ اور آگے ہو گیا۔ میرا ہاتھ پرنالے کے پائپ پر پڑ گیا۔ میں نے ایک ہاتھ سے دیوار کی منڈیر کو مضبوطی سے پکڑے رکھا، دوسرے ہاتھ سے پرنالے کے پائپ کو پکڑا اور اپنا بایاں پاؤں آگے کر کے پائپ کے گرد لگے ہوئے لوہے کے رنگ پر ڈال دیا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے دیوار والا ہاتھ چھوڑ کر جلدی سے پائپ کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ لیا۔ اب میرا دایاں ہاتھ پائپ کے رنگ پر تھا اور میں چھپکلی کی طرح پائپ کے ساتھ چمٹا ہوا تھا۔ وہاں زیادہ دیر تک چمٹے رہنے کی گنجائش نہیں تھی۔ میں نے دونوں پاؤں لوہے کے رنگ پر سے ہٹا لیے اور اوپر والے ہاتھوں سے پائپ کو پکڑ کر آہستہ آہستہ نیچے کھسکنا شروع کر دیا۔ میں ایک منزل نیچے کھسک گیا، دوسری یعنی نیچے والی منزل کے درمیان میں پہنچ کر میں نے ہاتھ چھوڑ دیے۔ میں ریلوے لائن کے پاس دیوار کے ساتھ اگی ہوئی جھاڑی پر گرا۔ گرنے کے ساتھ ہی میں وہاں سے اٹھا۔ میرے کان خرگوش کے کان بن چکے تھے۔ میں کارخانے کی طرف سے آتی ایک آواز کو سن رہا تھا۔ یہ ایسی آواز تھی جیسے کسی بند جگہ پر کوئی کسی شے کو ہتھوڑے سے کوٹ رہا ہو۔ میں نے جھاڑیوں میں سے سر باہر نکال کر دائیں بائیں دیکھا۔ دائیں طرف ریل کی 3 پٹڑیاں کسی کارخانے کے اندر چلی گئی تھیں۔ وہاں کھمبے پر بلب روشن تھا۔ بائیں جانب ریل کی پٹڑیاں علاقے میں جاتی معلوم ہو رہی تھیں۔ ضرور اس طرف یا تو ریلوے کا کوئی چھوٹا سا اسٹیشن تھا یا پھر مال لادنے اور اتارنے والے پلیٹ فارم تھے۔ میں جلدی سے اٹھا اور ریلوے لائن کے ساتھ ساتھ بائیں جانب تیز تیز قدموں سے چلنے لگا۔ ریل کی پٹڑی کے پہلو میں تھوڑی سی جگہ تھی، اس پر جگہ جگہ جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں۔ میں زیادہ تیز نہیں چل سکتا تھا، مگر میں 1 سیکنڈ کے لیے وہاں رک بھی نہیں سکتا تھا۔ آگے جا کر ریل لائنوں کا جال پھیلنا شروع ہو گیا۔ دور ادھر ادھر ریلوے شیڈ کی چھتوں پر روشنیاں بھی نظر آنے لگیں۔ میں ان سے بچتا ریلوے لائنوں کے اوپر سے گزر کر مشرق کی جانب دیوار تھی اس طرف آ گیا۔ اس دیوار کے اوپر اندھیرے میں کہیں کہیں روشنی ہو رہی تھی۔ اس روشنی میں مجھے دیوار کے اوپر خاردار تار لگی نظر آئی۔ دیوار دور تک چلی گئی تھی۔ سامنے سے ایک انجن شنٹ کرتا چلا رہا تھا۔ اس کے آگے کی 2 بتیاں جل رہی تھیں۔ میں جلدی سے دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھ گیا۔ انجن بھاپ چھوڑتا چھک چھک کرتا مجھ سے تھوڑے فاصلے پر سے گزر گیا۔ اس کے جاتے ہی میں اٹھا اور دیوار کے ساتھ چلنے لگا۔ مجھے صرف ایک یہی ڈر تھا کہ کہیں میں کسی فوجی شیڈ میں نہ نکل جاؤں۔ پستول میں نے جیب میں ہی رکھا ہوا تھا۔ میرے گال پر کیپٹن جوشی نے نشتر سے جو نشان لگایا تھا، وہاں زخم میں سے خون بہنا تو بند ہو چکا تھا، مگر گال درد کر رہا تھا۔
मैं अब तेज चलने की बजाय नॉर्मल चाल चलने लगा था। कहीं अंधेरा आ जाता और कहीं मैं दीवार के ऊपर जलने वाले बल्ब की रोशनी में आ जाता। रोशनी आती तो मैं झुककर तेजी से आगे निकल जाता। दिल में खुदा से दुआएं मांग रहा था कि या अल्लाह यहाँ से निकलने का कोई रास्ता दिखा दे। आगे एक ऊंचा सिग्नल के बनाया, उसमें खूब रोशनी हो रही थी। मुझे एक दो आदमियों के साए से भी नजर आए। मैं रुक गया। मुझे उस केबिन के करीब से गुजरना था और वहाँ रोशनी थी। 2-3 सेकंड रुक कर सोचा कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं ज्यादा देर रुक नहीं सकता था। मुझे जल्दी से जल्दी उस इलाके से निकल जाना चाहिए था। आखिर यही फैसला किया कि अनजान बनकर खामोशी से निकल जाऊंगा। ऊपर से किसी ने देख भी लिया तो मेरे फटे पुराने कपड़ों से वो यही समझेगा कि मैं रेलवे का कोई मजदूर हूँ। मैं चल पड़ा। 6-7 कदम चला हूँगा कि दीवार में एक जगह छोटा सा दरवाजा नजर आया। ये कोई दरवाजा नहीं था, दीवार में शगाफ डालकर आने जाने का रास्ता बनाया गया था। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया और शगाफ में से गुजर कर दीवार की दूसरी तरफ आ गया। मैंने देखा कि मैं एक पतली सी कच्ची सड़क पर आ गया हूँ, जिसकी एक जानिब टीन की ढलवान छतों पर छोटी छोटी क्वार्टर नुमा कोठियां बिल्कुल साथ साथ बनी हुई हैं। इनमें कहीं कहीं रोशनी हो रही थी। कच्चा रास्ता खाली था। मैं दीवार के साथ साथ चलता गया। मुझे महसूस हो गया था कि मैं रेलवे की हुदूद से बाहर निकल आया हूँ। क्वार्टरों की दूसरी जानिब से कभी कभी किसी ट्रक के गुजरने की आवाज आ जाती। थोड़ी दूर चलने के बाद इन क्वार्टर नुमा कोठियों के दरमियान से एक तंग रास्ता नजर पड़ा जो यकीनन दूसरी तरफ सड़कों को जाता था। मैं उस रास्ते में से गुजरने लगा। यहाँ अंधेरा था और कोठियों के पहलू की ऊंची ऊंची दीवारें थीं। ये रास्ता खत्म हुआ तो सामने बड़ी सड़क थी। सड़क की बत्तियां जल रही थीं। एक बस स्टॉप का खोखा खाली पड़ा था। मुझे कोई अंदाजा नहीं था कि मैं शहर के किस इलाके की तरफ निकल आया हूँ। इतना मुझे मालूम था कि पौंडीचेरी का साहिल समंदर शहर के मशरिक की जानिब है। उस तरफ जाना मौत के मुंह में जाना था। मैंने आसमान की तरफ निगाह उठाकर देखा। आसमान पर कहीं कहीं बादल थे, उनके दरमियान सितारे भी टिमटिमा रहे थे। मैंने मगरिब की तरफ रुख किया और सड़क पार करके दूसरी तरफ आकर समंदर के उल्टे रुख चल पड़ा। 2-3 भारी ट्रक एक दूसरे के पीछे सड़क पर से गुजर गए। ये शहर पौंडीचेरी की कोई बड़ी शाहरा मालूम होती थी जो किसी दूसरे शहर को जाती थी। उस वक्त मेरी हालत ये थी कि मेरी कमीज और पतलून बोसीदा सी थी। कमीज पर खून के धब्बे भी कहीं कहीं जमे हुए थे। मेरे बाएं रुखसार पर जख्म का लंबा सा निशान था। जेब में फूटी कौड़ी भी नहीं थी। ये भी नहीं पता था कि रात का क्या बजा है, रात कितनी गुजर चुकी है। सड़क पर से थोड़ी थोड़ी देर बाद गाड़ियां गुजर जाती थीं। जब एक बस भी गुजरी जिसके छत पर मुसाफिर बैठे हुए थे जो कि देहाती किसान मालूम हो रहे थे। सड़क पर दोनों तरफ बत्तियां जल रही थीं। इन गाड़ियों से अंदाजा हुआ कि रात अभी ज्यादा नहीं गुजरी। मुझे बहुत जल्द किसी जगह छुप जाना चाहिए था, क्योंकि फौजी टॉर्चर चैम्बर 5 से मेरे फरार का किसी वक्त भी राज फाश हो सकता था और उसके बाद शहरी पुलिस और फौजी पुलिस को मेरी तलाश में निकल पड़ना था। मुझे कोई ठिकाना नजर न आया। मैंने पतलून की जेब से कागज की वो गोली निकाली जिसे मैंने टॉर्चर सेल में ही जेब में डाल लिया था, जो मुझे स्वामी जी ने दी थी। उसने कहा था कि इस पर वो पता लिखा हुआ है जहाँ पहुंचकर तुमने गंगू नाम के बैरे से मिलना है, और उसके वास्ते कोड वर्ड स्वामी जी ने जे सीताराम बताया था। मैंने एक जगह सड़क पर रोशनी में खड़े होकर कागज की गोली को खोल कर देखा। उस पर लिखा था जे भारती भंडार, रमिया जी स्ट्रीट, गोलकल, पौंडीचेरी। उसके नीचे गंगू बैरा लिखा था। मैंने कागज दोबारा जेब में डाल लिया। मेरी पतलून की पिछली जेब में स्वामी जी का दिया हुआ छोटा पिस्तौल उसी तरह पड़ा था। उसे चलाने की नौबत ही नहीं आई थी। उसमें मैगजीन भरा हुआ था। मेरे फरार का इल्म हो जाने के बाद किसी भी चौक या नाके पर पुलिस तलाशी के दौरान ये पिस्तौल मेरे लिए मुसीबत का बायस बन सकता था। मैं इसे फेंकना भी नहीं चाहता था, क्योंकि ये मुझे किसी नागहानी आफत से निजात दिला सकता था। अब मुझे ये मालूम करना था कि शहर में गोलकर का इलाका कौन सा है, क्योंकि उसी इलाके में कोई जय भारती भंडार था जो यकीनन कोई रेस्तोरां था, और वहाँ मुझे गंगू नाम के बैरे या वेटर या रेस्तोरां के मुलाजिम से राब्ता पैदा करना था जो यकीनन अपना ही आदमी था।